मौलाना अब्दुल शकूर खान नदवी के बयानात सुनने के लिए ह्यूमैनिटी चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। अगर मुआशरा बेहतरीन तैयार किया जाए, इसके लिए पहली ईंट मियाँ बीवी है, घर का माहौल है, घरेलू ज़िंदगी है। अगर घरेलू ज़िंदगी मजबूत है तो महल्ला मजबूत है, ख़ानदान मजबूत है, सोसाइटी मजबूत है, मुल्क मजबूत है, पूरा वर्ल्ड मजबूत है। और वो अगर बिखरा हुआ है, घरेलू तनाव है, टेंशन है, झगड़े है, फसाद है, निज़ाम संभल नहीं रहा, एक दूसरे के हुकूक पता नहीं है, हुकूक तलफी हो रही, तो जाहिर है फिर घर बर्बाद होंगे, मुआशरा बर्बाद होगा, सोसाइटी बर्बाद होगी, मुल्क बर्बाद होगा और यहाँ का चैन सुकून बर्बाद होगा। पहली यानी ख़ानदान की तामीर अगर मजबूत है तो मुल्क की तामीर अपने आप होती चली जाएगी। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरत का नाम सूरह निसा रखा। निसा औरतों को कहा जाता है। पूरे कुरान पाक में आदमियों के ताल्लुक़ से कोई सूरा नहीं है। औरतों को अल्लाह ने ये शरफ बख्शा, मस्तूरात के लिए ये फ़ज़ल की बात है, एहतराम की बात है, उनके लिए गर्व की बात है कि अल्लाह ने उनके नाम से कुरान पाक में सूरा रखी। यही एक सूरा नाम रखना उनके लिए यूँ समझिए कि ईद और खुशी का दिन होना चाहिए। आदमियों के ताल्लुक़ से सूरा नहीं है, औरतों के ताल्लुक़ से कंप्लीट सूरा का नाम सूरह निसा रखा गया। अल्लाह फरमाता है किसी भी सोसाइटी को मजबूत करने के लिए, किसी भी समाज को मजबूत करने के लिए चंद बेसिक बातें ज़रूरी रहती हैं। भले वो मियाँ बीवी का छोटा सा ख़ानदान हो या बाहर का महल्ला हो या मुल्क हो, सोसाइटी हो, कोई भी हो, चंद बेसिक बातें, बुनियादी बातें बहुत ज़रूरी। फरमाया ला खैर फ़ी कसीर मिन नजवाहुम इल्ला मन अमर बिसदक़ा। कोई भी मुआशरा कामयाब नहीं हो सकता, सरखुरू नहीं हो सकता, बेहतरीन अफराद तैयार नहीं हो सकते जब तक कि उनके अंदर सदक़े का रिवाज ना हो। सदक़े से मुराद यहाँ ख़ास किस्म की माली ताउन, माली मदद नहीं है, सिर्फ उतना ही नहीं है। एक बेहतरीन घर कैसे, शानदार जन्नत नमूना घर कैसे बने, तो उसके लिए मीठे बोलना सदका है, दरगुजर कर देना सदका है, मुस्कुरा कर मुसाफा करना सदका है। इल्ला मन अमरा बिसदका। सिर्फ सदका माली ताउन को नहीं कहते, सदका एक वसी मफहूम अपने अंदर रखता है। आप जा रहे हो, रास्ते में एक पत्थर पड़ा है, आपको पता है यहाँ से कोई बाइक वाला, गाड़ी वाला गुजरेगा, इंसान गुजरेगा, कोई भी गुजरेगा, उसे ठोकर लगेगी, आप उसको साइड में कर देते हैं, ये सदका है। आप किसी के कंधे पर हाथ रख करके उसकी खैर खबर ले लेते हैं, उसके घर के अहवाल दरियाफ्त कर लेते हैं, ये सदका है। आप बीमार की इयादत कर लेते हैं, सदका है। बड़ा वसी मफहूम है। फरमाया पहली बात, जिस मुआशरे में सदक़े का आम रिवाज होगा वो मुआशरा बेहतरीन मुआशरा तैयार होगा। और मारूफ, अच्छाइयों का हुक्म, जिस सोसाइटी में ये होगा वो मुआशरा बेहतरीन तश्कील पाएगा। और इस्लाहिम बैनन नास, लोगों के दरमियान सुलह सफाई, झगड़े हो गए, फसाद हो गया, करप्शन है, बिगाड़ है, लड़ाइयाँ हैं, आपका काम है कि उनके दरमियान सुलह करा दी जाए। खामोश तमाशाई बनकर नज़ारा नहीं देखना है, आपका काम है फ़ौरन उस पर एक्शन लो। दो मियाँ औलाद में, बहू में, बेटे में झगड़े हो रहा है, सास का और ससुर का काम है फ़ौरन उनमें सुलह सफाई करे। ये नहीं कि जाने दो, मैं इसमें नहीं पढ़ूंगा,
اس کا کام ہے کہ فوراً روک لگائے، فوراً صلح کرا دے، ورنہ یہ چنگاری ایک دن الاؤ بنے گا، ایک آگ بنے گی اور پورے گھر کو برباد کر دے گی۔ وہ گھر کا معاملہ ہو، باہر کا معاملہ ہو، کہیں کا بھی معاملہ ہو، آپ نے خاموش تماشائی بن کے نہیں بیٹھنا۔ ہر ایک کا یہ مزاج ہو کہ صلح کیسے ہو، جھگڑا ختم کیسے ہو۔ کوئی آدمی، جیسے رمضان مبارک کا مہینہ ہے جس میں خاص طور سے یہ کہا گیا یہ صبر کا مہینہ، اس میں اونچ نیچ ہوتی ہے، انسان کو تکلیف ہوتی ہے، انسان ٹینشن میں آتا ہے، بی پی کبھی ڈاؤن ہوتا ہے، کبھی ہائی ہوتا ہے۔ یہ مہینہ ایسا ہے، اب اس میں کسی نے ٹوک دیا، کسی نے کوئی ایسی بات کر دی ناگوار، فوراً پارا چڑھ جاتا ہے، پھر وہ غصے میں آگ بگولا ہو کر مسجد میں بھی آپ دیکھیں گے بہت ساری مرتبہ، اللہ کا شکر ہے اپنے یہاں نہیں ہوتا لیکن بہت ساری جگہوں پر ہوتا ہے، ایک بٹن پر جھگڑے ہو جاتے ہیں، فین پنکھے پر جھگڑے ہو جاتے ہیں، جگہ پر ریزرو رہتی ہے، یہ جگہ میری ہے، میں روز بیٹھتا ہوں، اس پر جھگڑے ہو جاتے ہیں۔ جیسے اعلان باسط بھائی کر رہے تھے کہ بوڑھے بزرگوں کو جگہ دی جائے، تو کچھ لوگوں کے ذہن میں آتا ہے ہم پہلے سے آئے ہیں، بیٹھے ہیں، بوڑھے بزرگوں کو کیوں جگہ دے بھائی، ہم محنت کر کے آئے ہیں، پہلے آئے، اگر ان کو آنا ہے تو پہلے آ کے بیٹھیں۔ یہ ٹھیک ہے، یہ بھی سوچ صحیح ہے، ان کو پہلے آنا چاہیے، لیکن بزرگ ہے۔ اخلاق پھر کس چیز کا نام ہے؟ اخلاق ادلا بدلی کا نام نہیں ہے، گیو اینڈ ٹیک والا معاملہ نہیں ہے، دو اور لو، وہ نہیں۔ اخلاق ہے کہ آپ نے نہیں لینا ہے، آپ نے دینا ہے، اخلاق اسی کا نام ہے۔ آپ اپنا حق معاف کر دو اور دوسرے کو دے دو، آپ تکلیف برداشت کر لو، دوسرے کی ضرورت پوری کر دو۔ گھر میں 19-20 ہو گئی، افطاری میں سحری میں برداشت کرو، صبر کا مہینہ، غمخاری کا مہینہ، مواسات کا مہینہ ہے، محبت کا مہینہ ہے۔ یہ ساری باتیں اس ایک چھوٹی سی آیت میں بیان کی گئی، اور آگے فرمایا وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، جو کوئی بندہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے یہ 3 کام کرے گا، فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا، تو ہم اسے بہت بڑا اجر دیں گے۔ دین ایک بڑا وسیع ترین مفہوم ہے، جو کچھ ہوگا قرآن کی روشنی میں ہوگا، قرآن کی حکومت ہوگی، اور ایک دن انشاءاللہ خدا کی ذات سے امید ہے کہ ایک دن آئے گا کہ پارلیمنٹ میں قرآن کی حکومت ہوگی، آپ کے نگر پالیکا میں قرآن کی حکومت ہوگی، پوری دنیا پر قرآن کا ڈنکا بجے گا، قرآن کے حساب سے سارے لوگ چلیں گے، باقی سسٹم کے حساب سے سارے لوگ چلتے چلاتے تھک گئے ہیں، ان کا ضمیر کہہ رہا ہے کہ اب کوئی آسمانی سسٹم آئے، اور وہ آسمانی سسٹم قرآن ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ لوگوں کی منڈیاں پکڑ کر، گردنیں پکڑ کر، آنکھوں کا ان کا رخ ادھر کریں ہم کہ یہ ہے وہ قرآن جس میں بہترین نظام حکومت بیان کیا گیا، بہترین نظام عدالت بیان کیا گیا، بہترین نظام معاشرت بیان کیا گیا۔ جس دن یہ ہوگا تو دنیا میں امن ہوگا، سکون ہوگا، جیسے مدینے میں ہوا۔ ایک عورت بلخ سے چلتی ہے، عمرہ کرنے کے لیے آتی ہے پیدل، اور مجال ہے کہ اس کی عزت پر کوئی غلط نگاہ ڈالے۔ یہ بہترین نظام سیاست تھا، تب ایسا ہوا۔